السلام علیکم، ویلکم بیک ٹو مائی چینل۔ امید کرتا ہوں سب ٹھیک ہوں گے، تندرست ہوں گے۔ یہ کبوتر نکالے جی تھوڑے سے آج اڑانے کے لیے۔ موسم زبردست ہے ماشاء اللہ، دھوپ نکلی ہوئی ہے۔ چھ نکالے ہیں بڑے خانے میں سے، چھوٹے خانے میں سے بھی نکالتے ہیں، کون آتے ہیں ایک ساتھ۔ میں چھوٹے کھانے میں سے نکالوں ادھر کبوتر، یہ اڑ گیا جی۔ میں نکال کے اڑاتا ہوں، میں تو اڑ گیا جی سارے، اور اوپر بھی ہو گیا کچھ۔ چلا رہے ہیں جی نیچے کبوتر، نکالے ہیں جی میرے کٹے ہوئے وائر۔ ویڈیو میں بتائیں جی کیا نسخہ اپنایا جائے، کیا دوائی دی جائے کہ کبوتری انڈے اتار دے۔ کبوتری انڈے نہیں اتاری، دو تین یہ اوڑے ہیں، چار ہی اوڑے ہیں اور ایک اوپر اوڑ ہے بچہ۔
ये गोल्डन मार्टिकल पकड़ी है जी। सर इधर आ खड़े हो गए हैं, नीचे तो फिर वीडियो कंटिन्यू करता हूँ जी। ये आ गए चीना, ये आ गया जी चीना चीना। आगे जिस ला रहा था बस उतरा तो इनको बंद करता हूँ, फिर उधर खोलता हूँ नीचे से। तो खोल दिया जी माशाल्लाह, सारे देख सकते हैं सारे हेल्दी एंड एक्टिव हैं माशाल्लाह। आप भी अपने कबूतरों का ख्याल रखें जी और सर्दी से बचा के रखें कबूतरों को। माशाल्लाह सारे कबूतर हेल्दी एंड एक्टिव हैं। ये थी आज की छोटी सी वीडियो, उम्मीद करता हूँ आपको पसंद आई होगी। तो चैनल पर न्यू अपनी चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन के बटन को क्लिक कर दें और वीडियो पसंद आए तो वीडियो को प्लीज़ लाइक करें शेयर करें। थैंक यू फॉर वॉचिंग माई वीडियो। अल्लाह हाफिज़।